नहीं है। बड़े नामों को ना पाकिस्तान आना था ना ही आए। मोदी ने नहीं आना था ज्यादा था, बाकी तो सारे जो फटीचर प्लेयर रेलू कटे थे उन्होंने वैसे ही आ जाना था। ये मैंने तो किसी का नाम ही नहीं जानता जो कि फॉरेन प्लेयर आके वो मुझे लगता है ऐसे कि ऐसे पकड़ के ले आए, किसी को अफ्रीका से पकड़ ले फॉरेन प्लेयर आके, हमें नहीं पता। हुकूमत का इमरान की बाउंस नहीं है, अवाम का इमरान खान से सवाल। पेशावर के शहरियों को भी कप्तान का बयान एक आंख न भाया। इमरान खान ने वो जो बयान दिया था वो बिल्कुल 100% गलत बयान था। जो प्लेयर पाकिस्तान आए थे वो सब जानते हैं कि इंटरनेशनल प्लेयर हैं। एक तो वो बेचारे आए हैं यहाँ पे, इतने बड़े नाम है, कोई तरीका नहीं दिया, जीरो इज्जत दी इस बंदे ने, जबकि क्रिकेट का ये बंदा है। इमरान खान साहब खुद एक खिलाड़ी हैं, उसको खिलाड़ियों की इज्जत करना चाहिए। डैरन सैमी बहुत अच्छा खिलाड़ी है। मुल्क भर में ऑपरेशन रद्दुल फसाद कामयाबी से जारी। सुआबी में कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के 5 दहशतगर्द हलाक, झड़प में कैप्टन और सिपाही शहीद। दहशतगर्द तालीमी इदारों और जुडिशल कॉम्प्लेक्स को निशाना बनाना चाहते थे ISPR। मुसल्लह अफवाज जमहूरी इक़्तिदार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ रही हैं। वज़ीर आज़म का शोहदा को खराज अक़ीदत। आर्मी चीफ कहते हैं दहशतगर्दों का मुकम्मल खात्मा करेंगे, फसादियों से हिसाब लिया जाएगा। 18 रोज की बंदिश के बाद पाक अफगान सरहद आज से 2 रोज के लिए खुल गई। सिर्फ वीजा के हामिल शहरियों को पैदल आने जाने की इजाजत, तिजारत बदस्तूर बंद। दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए अफगानिस्तान की मिन्नत समाजत नहीं की जा सकती। सरहदी दबाव डालने के लिए बंद नहीं की गई। वफाकी वजीर अब्दुल कादिर बलोच का कौमी असेंबली में इजहार ख्याल। ये मर्जी भी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी ये मर्जी। नो, आई विल नॉट अलाउ यू, सिट डाउन। रूल मुझे पता है, बैठ जाओ, कम ऑन। सिर असेंबली में दूसरे रोज भी स्पीकर और अपोजिशन अराकीन में तव जुमलों का तबादला। MQM की उर्दू को दफ्तरी जबान बनाने की करारदाद मुस्तरद। उर्दू कौमी जबान है, करारदाद का कोई जवाब नहीं। निसार खोनू का मौक़िफ़। मर्दमशुमारी में मुआवनत के लिए आने वाले फौजी कहां ठहरेंगे? सिंध हुकूमत ने कोई इंतजाम न किया। जामिया कराची के असातिज़ा और तलबा ने शोबा फार्मेसी फौजी जवानों के हवाले करने की मुखालफत कर दी। 1800 तलबा का मुस्तक़बिल तारीक हो जाएगा। असातिज़ा कुवैत ने 6 साल बाद पाकिस्तान पर से वीजा पाबंदी उठा ली। फैसला वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और अमीर कुवैत शेख सबह की मुलाकात में हुआ। दोनों रहनुमाओं का 2 तरफा ताल्लुकात को मजीद फरोग देने का अज़्म। इलेक्शन कमीशन का तहरीक इंसाफ के सरबराह के बयान पर रद्द अमल। एडिशनल सेक्रेटरी कहते हैं दबाव डालने की कोशिश कामयाब नहीं होगी। इमरान खान मर्जी के फैसले नहीं करवा सकते। कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में इस्तेदादी तजावुज़ात सेल का ऑपरेशन। इलाका मकीन मुश्तइल हो गए। शहरियों का पुलिस एहलकारों पर तशद्दुद। सरकारी जमीन पर कब्जा छुड़ाने के लिए आए एहलकारों को भगा दिया। मुल्तान में दुल्हा रिवायतें तोड़कर सपनों की रानी लेने पहुंच गया। सर पर सोने का सेहरा सजाया और साथ में शेर लेकर बारात लाया। अमरीकी CIA आईफोन्स, एंड्रॉइड विंडोज और टेलीविजन के जरिए जासूसी करती है। विकीलीक्स ने 9000 नए कागजात जारी कर दिए। CIA की हैकिंग सलाहियत सामने आ गई। एक और फौजी ने भारतीय फौज की करप्शन का भांडा फोड़ दिया। खाना तो बदतर मिलता ही है, अफसरान सिपाहियों को गुलाम बनाकर रखते हैं। एहलकार संध्यो जोगी दास की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। बहुत सारी यूनिटों में खाना भी दिया जाता है तो सिर्फ जिंदा रहने के लिए, ना कि जरूरत के लिए। सबसे सस्ता सब्जी, सबसे सस्ता फ्रूट और सबसे घटिया खाना दिया जाता है। स्विट्जरलैंड के शहर जेनेवा में चमकती दमकती जदीद गाड़ियों की नुमाइश। ऑटो शो 2017 19 मार्च तक जारी रहेगा।
अस्सलाम वालेकुम। आज 9 बजे में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं किरण रिजवी और मैं हूं अली आबिद। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान सुपर लीग का दूसरा एडिशन खत्म हो गया, लेकिन सियासी मैच अभी भी जारी है। पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान ने पीएसएल की पिच पर बाउंसर दे मारा। कहते हैं फाइनल के लिए फटीचर गैर मुल्की खिलाड़ियों को बुलाया गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने कहा कि घटिया जबान इमरान खान की सोच की अक्कास है। इमरान खान जब भी बात करते हैं पाकिस्तान के खिलाफ होती है। लेकिन इंडिया के अंदर जो इंडियन सुपर लीग का मैच होता है वहां जाकर आप कमेंट्री भी करते हैं और स्टेज पे ट्रॉफीज भी देते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जब पीएसएल का मैच होता है और इस क्रूशल मोमेंट के ऊपर जिस वक्त पंजाब हुकूमत ने यह फैसला किया कि हम दहशतगर्दों को जवाब देंगे जो फियर की एक वबा फैलाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन आपके बयान ने पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के अंदर आने वाले इंटरनेशनल खिलाड़ियों के दिल में खौफ पैदा किया, तो आप किसकी मदद कर रहे हैं? वजीर कानून पंजाब राना सनाउल्लाह कहते हैं इमरान खान ने गैर मुल्की खिलाड़ियों की तौहीन की। इमरान खान अपनी हसद और छोटापन छुपा नहीं पा रहे। पूरी कौम अब इमरान खान का एक जिद्दी बच्चे का चेहरा जो है वो पूरी कौम पे यहाँ है। यानी इमरान खान को इस बात से कोई गर्ज नहीं है कि पाकिस्तान में सी पैक बने ना बने, पाकिस्तान से लोड शेडिंग ख़त्म हो ना हो, दहशतगर्दी ख़त्म हो ना हो, यानी पाकिस्तान आगे बढ़े, पाकिस्तान तरक्की करे। उन्हें इस बात से कोई गर्ज नहीं, उन्हें सिर्फ इस बात से गर्ज है कि उन्हें इक़्तिदार में आना चाहिए। एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा फैसल सब्जवारी ने भी इमरान खान के बयान की मुजम्मत करते हुए इसे नस्ल परस्ताना करार दिया। उन्होंने कहा कि इमरान खान बयान वापस लेकर माफी मांगे। जो पाकिस्तान की नहीं अच्छी बात है आप उस पर खुश हों, बजाय उसके कि कीड़े निकालें और तज़हीक आमेज और नस्ल परस्ताना रिमार्क पे। अफसोसनाक बात है, खान साहब को अपना ये बयान वापस लेना चाहिए और इस पर माजरत करनी चाहिए। ताहम तर्जुमान पीटीआई नईमुल हक ने पीटीआई के चेयरमैन का दिफा करते हुए कहा कि इमरान खान ने ये कहा कि गैर मारूफ क्रिकेटर्स को बुलाया गया। इमरान खान साहब का कहना ये था कि पीएसएल इतना बड़ा एक पूरी दुनिया में जहाँ इस किस्म के टूर्नामेंट होते हैं वहाँ पर बैनुल अक़वामी शोहरत के बड़े बड़े जो खिलाड़ी हैं उनको दावत दी जाती है, और हमने सिर्फ ये दिखाने के लिए हमने गैर मारूफ खिलाड़ियों को बुलाया। नईमुल हक ने कहा कि लाहौर में फाइनल करवाकर हुकूमत ने बहुत बड़ा रिस्क लिया। उधर शायकीन क्रिकेट की बड़ी तादाद इमरान खान के बयान से खौफ नजर आई। क्रिकेट लवर्स कहते हैं कि बहैसियत क्रिकेटर इमरान खान को क्रिकेटर की तज़हीक करना ज़ेब नहीं देता, जबकि कुछ शायकीन क्रिकेट साबिक कप्तान के बयान से मुत्तफिक भी हैं। टीचर प्लेयर रेलू कटे थे, उन्होंने वैसे ही आ जाना था। एक तरफ इमरान खान के मुतनाज़ा बयान पर जहां सियासतदानों के सख्त रद्द-ए-अमल सामने आए, वहीं शायकीन भी साबिक कप्तान के बयान से खुश नहीं दिखाई दिए। फैंस कहते हैं कि इमरान खान को ऐसा बयान देते वक्त सोचना चाहिए था। बहुत गलत बयान दिया इमरान खान ने। ये उसको ये नहीं कहना चाहिए कि ये खिलाड़ी ये वो है। इमरान खान ने वो जो बयान दिया था वो बिल्कुल 100% गलत बयान था। जो प्लेयर पाकिस्तान आए थे वो सब जानते हैं कि इंटरनेशनल प्लेयर हैं और सब ने मान लिया कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी का कोई मसला नहीं है। उसने गलत बोला, जो भी बोला है। अच्छा मैच हुआ, फाइनल भी अच्छा हुआ, इधर सब कुछ अच्छा हुआ, अच्छे तरीके से निजाम हुआ। 35 पंचर हो या फिर फटीचर, इमरान खान का बयान ट्रेंड बन जाता है। लेकिन इस बार कप्तान को गैर मुतवक्के रद्द अमल का सामना है। सियासतदानों के साथ साथ ज्यादातर क्रिकेट शायकीन को गैर मुल्की खिलाड़ियों को फटीचर कहना कुछ अच्छा न लगा। फैंस कहते हैं इमरान खान खुद एक क्रिकेटर है, इन्हें क्रिकेट की तज़हीक करना ज़ेब नहीं देता। शायकीन ने भी कप्तान से सवाल कर डाला कि क्या वेस्ट इंडीज को 2 वर्ल्ड T20 जितवाने वाले डेरियन समी फटीचर खिलाड़ी हैं। किसी ने लिखा कि इमरान खान मेहमान नवाजी भूल गए, किसी ने लिखा कि एक फटीचर प्लेयर ने लाखों पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए। दूसरी जानिब कुछ सारिफीन इमरान खान से मुत्तफिक भी नजर आए। लिखते हैं कि इमरान खान ने गलत क्या कहा। जो फाइनल खेलने क्रिकेटर्स आए थे उनमें 1-2 ही टॉप प्लेयर्स थे, बाकियों को कोई नहीं जानता। इसी हवाले से हम खबर दें आपको, तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने इमरान खान के बयान पर पीटीआई की तरफ से
معافی مانگ لی. بولی عمران خان کے بیان سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو اپنی اور پی ٹی آئی کی طرف سے معافی چاہتا ہوں. شاہ محمود نے عمران خان کے بیان پر معافی مانگ لی ہے. یہ بات انہوں نے آج نیوز کے پروگرام فیصلہ آپ کا میں خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ پھٹیچر کے بیان پر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو معافی چاہتا ہوں. عمران کے بیان پر پارٹی کی جانب سے بھی میں معافی مانگتا ہوں اور عمران خان کے بیان کا مقصد کسی کی دل آزاری کرنا نہیں تھا. ان کا مزید کیا کہنا تھا انہی کی زبانی سناتے ہیں. اگر دل آزاری ہوئی ہے، کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو میں اپنی جانب سے اور پارٹی کی جانب سے اس کے لیے معذرت خواہ بھی ہوں. مقصد یہ نہیں تھا، مقصد دل آزاری نہیں تھا، مقصد کسی کو دل دکھانا نہیں تھا، مقصد کسی کی تضییق نہیں تھی. آف دا ریکارڈ بھی گپ شپ ہو جاتی ہے تو اس کو ریکارڈ کر کے اور اتنا پلے اپ کرنا شاید اتنا مناسب نہیں تھا. تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ شاہ محمود قریشی نے عمران خان کے بیان پر معافی مانگ لی ہے اور یہ بات انہوں نے آج نیوز کے پروگرام فیصلہ آپ کا میں گفتگو کرتے ہوئے کہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ پھٹیچر کے بیان پر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو معافی چاہتا ہوں اور عمران کے بیان پر پارٹی کی جانب سے بھی میں معافی مانگتا ہوں. اب آپ کو بتائیں کہ آپریشن رد الفساد میں مصروف عمل پاک فوج نے تعلیمی اداروں اور عدلیہ کو ممکنہ طور پر نشانہ بنانے والے 5 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا. فسادیوں کو روکنے کی اس کوشش کے دوران نوجوان کپتان سمیت 2 فوجیوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ بھی دیا. ترجمان پاک فوج کے مطابق خفیہ اطلاع ملنے پر سوابی کے علاقے ملک آباد میں دہشت گردوں کے ایک مشتبہ ٹھکانے کا گھیراؤ کر کے آپریشن کیا گیا. وہاں چھپے دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں کیپٹن جنید اور سپاہی امجد نے جام شہادت نوش کیا. فورسز نے دہشت گردوں کے ٹھکانے کا مکمل محاصرہ رکھتے ہوئے وہاں چھپے 5 دہشت گردوں کو ہلاک کر ڈالا. نشان عبرت بننے والے دہشت گردوں میں سے 3 کی شناخت ہو گئی ہے. ان میں تحصیل ٹوپی کا ماجد ولد خالد، سوابی سے کالعدم TTP کا رکن یوسف اور چھوٹا خالد اور دہشت گرد جواد شامل ہیں. چھوٹا خالد اور جواد نامی دہشت گردوں کا اسی گاؤں ملک آباد سے تعلق ہے جہاں یہ آپریشن ہوا. فوجی ترجمان کے مطابق ہلاک ہونے والے دیگر 2 دہشت گردوں کی شناخت نہیں ہو سکی ہے اور امکان ہے کہ یہ دونوں افغان شہری ہو سکتے ہیں. وزیراعظم محمد نواز شریف اور آرمی چیف جنرل قمر باجوہ نے سوابی آپریشن میں 2 فوجیوں کی شہادت پر دلی رنج کا اظہار کرتے ہوئے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کا بھرپور عزم دہرایا. سوابی کے آپریشن میں کیپٹن اور فوجی کی شہادت پر وزیراعظم نے گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے دہشت گردی کے خلاف فوجیوں کی جرات کو بھرپور سراہا ہے. انہوں نے ملک میں ریاست کی ریٹ کو چیلنج کرنے والے دہشت گردوں کو نشان عبرت بنانے والی فورسز کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ شہید ہونے والے فوجی قوم کے حقیقی ہیرو ہیں. وزیراعظم نے ملک کو دہشت گردوں سے مکمل پاک کر دینے تک آپریشن رد الفساد جاری رکھنے کا عزم بھی دہرایا ہے. آرمی چیف جنرل قمر باجوہ نے کہا کہ شہداء کی قربانی رائے گاہ نہیں جانے دیں گے. دہشت گردوں کا ہر حال میں مکمل خاتمہ کیا جائے گا اور فساد پھیلانے کا حساب بھی لیا جائے گا. ترجمان پاک فوج کے مطابق کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل نذیر بٹ نے محمد ایجنسی کی سورن وادی میں فوج کے آپریشنل مقامات کا دورہ کیا. انہوں نے اس علاقے میں سرحد پار سے دہشت گردوں کے حملے کو ناکام بنانے والے فوجیوں سے ملاقات کی اور ان کے جذبے کو بھرپور سراہا. پاکستان نے 18 دن بعد پاک افغان سرحد کھول دی ہے جس کے بعد پشاور اور ملک کے دیگر حصوں میں پھنسے افغان باشندے جوخ در جوخ تورخم بارڈر پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. مزید بتائیں گے شہاب الدین. پاک افغان سرحد بندش کے باعث افغانستان جانے والے باشندے 18 دنوں بعد تورخم گیٹ کھولنے پر بڑی تعداد میں واپسی کے لیے پہنچ گئے. افغان باشندوں کا کہنا تھا کہ 1-2 دن کے لیے سرحد کھولنا مسئلے کا حل نہیں. یہ تو دونوں ملک کے پٹھان ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں، جڑے ہیں، ساروں کے رشتے ہیں اپنے یہاں، تو ان کو بالکل جوڑا رکھنا چاہیے، ان کو بالکل بند ہی نہیں کرنا چاہیے. شراب کا مسئلہ جن کے پاس ہے انہی سے بارڈر آپ بند کرائیں نا، انہی کا. یہ بس ہمیں راستہ واپس کھول دے کہ ہم چلے جائیں ادھر، بس ہمیں بس لوگ تکلیف دے رہے ہیں بس. افغانستان واپس جانے والے افراد کو سکیننگ کے عمل سے گزر کر تمام سفری دستاویزات دکھانے کے بعد جانے کی اجازت دی جاتی ہے. ہمارا بیوی افغانی ہے، میں خود پاکستانی ہوں، ہمارا پاس کارڈ بھی ہے، لیکن یہ لوگ ہم نہیں چھوڑتے کہ اس جگہ جاؤ. بس یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس پاسپورٹ نہیں ہے تو آپ کو نہیں جانے دے رہے، لیکن پہلے تو آنے دیے، آپ جانے نہیں دے رہے. جذبہ خیر سگالی کے تحت پاک افغان سرحد کھولنے کا فیصلہ دونوں ممالک کے عوام کی مشکلات ختم کرنے میں معاون ثابت ہوگا. شہاب الدین، آج نیوز، پشاور.
सिंध हुकूमत ने मरदमशुमारी के इंतजामात के लिए कई इजलास किए, मगर किसी ने नहीं सोचा कि सिक्योरिटी के लिए आने वाले फौजी तालीमी इदारों में कैसे रहेंगे। बिल्कुल किरण, 15 जनवरी से मरदमशुमारी का आगाज होने वाला है और आज जामिया कराची के असातिज़ा ने शोबे फार्मेसी फौज के हवाले करने की मुखालफत कर दी है। कफील अहमद मजीद बताएंगे। हुकूमत सिंध के मुतालबे पर जामिया कराची के शोबे फार्मेसी की 9 तामीर शुदा इमारत मरदमशुमारी के लिए बुलाए गए फौजियों की रिहाइश के लिए फौज के सुपुर्द कर दी गई, जिससे एक नया तनाज़ा खड़ा हो गया। असातिज़ा और तलबा ने शोबे फार्मेसी को फौज के हवाले करने की मुखालफत शुरू कर दी है। अंजुमन असातिज़ा ने फैसले को 1800 तलबा और तालबात का मुस्तकबिल तारीक करने के मुतरादिफ करार दिया है। हम ये समझते हैं कि ये बिल्कुल गैर कानूनी कदम है और हम इसकी इजाज़त ना सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को देंगे ना किसी और अस्करी एडमिनिस्ट्रेशन को देंगे। असातिज़ा के मुताबिक शोबा फार्मेसी की नई इमारत फौज के हवाले करने से मामलात बिगड़ रहे हैं। फौजी एहलकारों के क़याम से तालीमी सरगर्मियां मुतासिर हो रही हैं। इस फैसले को हर सूरत मुस्तरद करते हैं। जामियात को हरगिज़ डिस्टर्ब ना किया जाए और इस सिलसिले में हमारा फैसला हतमी है और हम इसकी पूरे तौर पर मज़ाहमत करें। शकील फारूकी ने कहा, यूनिवर्सिटी समेत कई सरकारी इदारों में पहले ही रेंजर्स मौजूद है। अंजुमन असातिज़ा वाइस चांसलर से फैसले पर फौरी एक्शन लेने का मुतालबा करती है। बसूरत दीगर असातिज़ा और तलबा व तालबात भरपूर एहतजाज करेंगे। सिंध असेंबली में दूसरे रोज भी स्पीकर आगा सिराज दुरानी और अपोजिशन अरकान में तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। अपोजिशन की सानह सेहवन और उर्दू को राइज करने की करारदादें ऐवान ने यकसर मुस्तरद कर दी कि इलेक्ट्रिक की ओवर बिलिंग के खिलाफ भी करारदाद मंजूर कर ली गई। कावर हुसैन रिपोर्ट करेंगे। प्लीज नो नो, आई विल नॉट अलाउ इट। सिंध असेंबली इजलास में हुआ कल का एक्शन रिप्ले। हंगामा आराई भी हुई और तल्ख जुमलों का तबादला भी हुआ। सूरत हाल उस वक्त बिगड़ी जब एमक्यूएम के मोहम्मद हुसैन और पीटीआई के खुर्रमशेर जमान ने नुक्ता इतराज पर बोलने की इजाजत मांगी, जिस पर स्पीकर ने बात करने से रोक दिया। इंफॉर्मेशन आएगी तो मैं जवाब दूंगा, एंड आपकी ये मर्जी भी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी ये मर्जी। नो, आई विल नॉट अलाउ यू, सिट डाउन। रूल मुझे पता है, बैठ जाओ। स्पीकर के जवाब पर एमक्यूएम के मोहम्मद हुसैन ने एहतजाज किया और नशस्त पर खड़े होकर बोलना शुरू कर दिया, जिस पर स्पीकर ने उन्हें झाड़ पिला दी। जी बोले, आप बैठ जाएं, बैठ जाएं। ठीक है, आप बैठ जाएं। स्पीकर असेंबली ने कहा कि आपकी मर्जी नहीं चलेगी। आप ऐवान में तो आते नहीं, 1 साल से कहाँ थे? मुझे सब पता है कहाँ और क्या कर रहे थे। जी बैठ जाएं। जी मुझे पता है क्यों नहीं आ रहे थे। मेरे पास सारी इंफॉर्मेशन है सबके बारे में। सिट डाउन। जी। ऐवान में सानिया 7 से मुताल्लिक मुस्लिम लीग फंक्शनल के नंद कुमार और उर्दू जबान को राइज करने से मुताल्लिक एमक्यूएम के कामरान अख्तर की करारदाद मुस्तरद कर दी। अपोजिशन अरकान ने करारदाद मुस्तरद होने पर शदीद एहतजाज किया। आपका रेजोल्यूशन है, आप बैठ जाएं ना। गवर्नमेंट हैज राइट टू रिस्पॉन्ड, प्लीज सिट डाउन। ऐवान में पीटीआई के खुर्रमशेर जमान की के इलेक्ट्रिक की ओवर बिलिंग के खिलाफ करारदाद मंजूर कर ली गई। आज 9 बजे में आके देखिए। कब्जा छुड़वाने वाले पिट कर आ गए। दूल्हे का 5 करोड़ का सेहरा, दुल्हन की 2 दर्जन अंगूठियां। बुलेटिन में कहेंगे आपको एक मरतबा पर खुशामदीद। लाड़काना कैडेट कॉलेज के तालिब इल्म अहमद का बैरून मुल्क में होने वाला दूसरा ऑपरेशन कामयाब रहा। अहमद के वालिद ने आज न्यूज का हर मुश्किल घड़ी में साथ खड़े रहने पर शुक्रिया अदा किया। अमेरिका में जेर इलाज लाड़काना कैडेट कॉलेज के तालिब इल्म अहमद के वालिद ने नुमाइंदा आज न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए बताया कि अहमद का दूसरा ऑपरेशन भी कामयाब रहा। डॉक्टर्स का कहना है कि गर्दन की सूजन कम होने के बाद अहमद जल्द ही बातचीत भी कर सकेगा, जबकि गर्दन के जख्म भर जाने के बाद फिजियोथेरेपी शुरू की जाएगी। अहमद के वालिद ने आज न्यूज को शुक्रिया का पैगाम भी अरसाल किया। अहमद के वालिद ने हर लम्हा साथ खड़े रहने पर आज टीवी का शुक्रिया अदा किया है। कराची में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। गुलशन इकबाल में कार्रवाई के दौरान इलाका मकीन मुश्तइल हो गए। शहरियों ने पुलिस एहलकारों पर तशद्दुद किया। सरकारी जमीन पर कब्जा छुड़ाने के लिए आए पुलिस एहलकारों को भगा दिया।
گلشن اقبال حسین ہزارہ گوٹ میں کراچی سرکولر ریلوے کی زمین واگزار کرانے کے لیے انسداد تجاوزات کی ٹیم آپریشن کے لیے پہنچی تو قابضین نے دھاوا بول دیا. جھگڑا بڑھا تو تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گیا. قابضین کا کہنا تھا کہ ڈی سی نے انہیں یہ پلاٹ الاٹ کیے ہیں جس کے دستاویزی ثبوت بھی موجود ہیں. دوسری جانب چیئرمین ضلع وسطی ریحان ہاشمی کی سربراہی میں شاہراہ پاکستان پر تجاوزات کے خلاف واٹر پمپ سے عائشہ منزل تک آپریشن کیا گیا. یہ دیکھیں ایک مافیا ہے بنیادی طور پہ. اس مافیا سے نبرد آزما ہونا ہے, لوگوں میں شعور اجاگر بھی کرنا ہے اور اس کو کنٹینیوٹی میں رہنا چاہیے. یہ تو سمجھ لیں کہ ایک گلمس ہے, یہ ایک انیشل اسٹیپ ہے جو کہ گریجولی اس کو ایکسپینڈ کریں گے. عوام نے بھی کارروائی کو سراہا, تاہم شکایت بھی کی کہ مؤثر نگرانی نہ ہونے کے باعث تجاوزات دوبارہ قائم کر لی جاتی ہیں. ایسا نہیں ہو کہ 50-60 روپے بھی یہاں پہ دکاندار جائیں گے, ان کی جیب میں ڈالیں گے, اس کے بعد دوبارہ لگا ہوا ہے پتا, ٹھیک ہے نا. پس کو صرف غریب مزدوری پہ سے ہے اور کوئی نہیں پس رہا. پیدل بھی اگر کوئی جا رہا ہے وہ بھی ڈسٹرب ہے, فٹ پاتھ پہ پتھارے لگے ہیں اور جو پبلک ہے وہ روڈ پہ. جو پتھارے لگتے ہیں بغیر کسی کی اجازت کے نہیں لگتے, یہ لین دین بھتہ اسی چکر میں لگتے ہیں, اسی وجہ سے یہ پورا ٹریفک جام رہتا ہے اور آنے جانے کے لیے پرابلم ہے. ریحان ہاشمی کا کہنا تھا کہ تجاوزات کے خلاف کارروائی 100 روزہ پروگرام کا تسلسل ہے. دیگر شاہراہوں پر بھی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. خاور حسین, آج نیوز, کراچی. یہاں آپ کو بتائیں کہ ملتان میں شادی کی ایک انوکھی تقریب منعقد ہوئی جس میں سونے سے لدا دلہا شیر کے ہمراہ میرج ہال پہنچا. دلہے نے 5 کروڑ کا سیرہ پہنا ہوا تھا. ملتان میں ہوئی شادی کی ایک شاہانہ تقریب جہاں 5 کروڑ روپے مالیت کے سونے کا صحرا پہنے دلہا شیر کے ہمراہ شادی ہال پہنچا. دلہے کے والد کا کہنا تھا کہ لیگی کارکن ہیں, اس لیے بارات میں بھی شیر ساتھ لائے ہیں. سینکڑوں گاڑیوں پر سوار 15,000 سے زائد براتیوں کی آمد نے شادی کو میلے کا رنگ دے دیا. دلہن کو جہیز میں 3 درجن سونے کی انگوٹھیوں سمیت کروڑوں روپے کا دیگر سامان بھی دیا گیا. دلہے کے لیے نئے ماڈل کی کار اور دلہے کے بھائیوں کو موٹر سائیکلیں تحفے میں دی گئیں. دوسری جانب تقریب میں ون ڈش, ایمپلیفائر ایکٹ اور رات 10 بجے فنکشن ختم کرنے جیسے قوانین کی خلاف ورزی بھی کی گئی. نیشنل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اسلام آباد کے بزنس اسکول کا 7واں کانوکیشن منعقد ہوا. اساتذہ نے تعلیم مکمل کرنے والے طلبہ کو عملی زندگی میں معاشرتی اقدار کو ترقی دینے اور انسانیت کی خدمت کا جذبہ بلند رکھنے کی تلقین کی. دیکھیے یہ رپورٹ. اسلام آباد میں نیشنل یونیورسٹی کے بزنس اسکول کا 7واں کانوکیشن ہوا. اس میں گریجویٹ اور انٹر گریجویٹ کورس میں کامیاب ہونے والے طلبہ کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی. تقریب سے خطاب میں مقررین نے طلبہ کی کامیابی میں والدین کے کردار پر بھی تفصیلی روشنی ڈالی. انہوں نے کہا کہ نسٹ کا شمار ملک کی بہترین یونیورسٹیوں میں ہوتا ہے. یہاں کے طلبہ نے تعلیم کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں میں بھی قومی اور عالمی سطح پر نام کمایا ہے. ملک کو بہترین معاشرہ فراہم کرنے میں نسٹ کا بہت اہم کردار ہے. انہوں نے طلبہ کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پر معاشرے کی خدمت کرنے کی تلقین کی. فری کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ٹو انہینس دا اسکلز جو کچھ سیکھا ہے اس کو ریئل لائف میں امپلیمنٹ کیا جائے اور اس کو لے کے آگے چلا جائے. اسینشلی آپ کی تمیز تہذیب سب کچھ تعلیم سے آتی ہے. آپ تعلیم حاصل کرو گے آپ آگے کسی کی مدد کر سکو گے, آپ تعلیم حاصل نہیں کرو گے آپ اپنی مدد بھی نہیں کر سکو گے. اپنی جو فیکلٹی ہے ان کے حساب سے اور اپنے جو ویلیوز ہیں پیچھے سے گھر والوں کی طرف سے لیتے ہیں ان کو اچیو کریں اور آرگنائزیشن کے اندر جائیں اینڈ the world is there for them to achieve. تقریب سے موبی لنک کے CEO عامر ابراہیم نے بھی خطاب کیا اور کامیاب طلبہ کے ساتھ ان کے اساتذہ اور والدین کو بھی مبارکباد دی. تدریسی عمل کے دوران نمایاں کارکردگی دکھانے والے طلبہ اور اساتذہ کو کانوکیشن کے موقع پر اعزازات بھی دیے گئے. ہے وقت ہوا ہے بریک کا, آگے دیکھیے. ICC پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کرانے پر مجبور کیوں؟ اور خوشبوؤں کے شہر میں حسن کے لشکارے.